अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप खाना खाने लगे हैं, सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने से उस खाने के अंदर कोई बीमारी, कोई किस्म की जरासीम होंगे या किसी किस्म की कोई तकलीफ़ होगी, उसके अंदर तकलीफ़ के आसार यानी ऐसे कोई केमिकल्स होंगे जो आपके अंदर तकलीफ़ पैदा कर सकें, तो वो अल्लाह ताला उनको अपनी रहमत के ज़रिए सेहत व सलामती में बदल देगा। क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में अल्लाह के दो नाम हैं, रहमान और रहीम। सो जिससे वो खाने में अल्लाह की रहमत शुरू हो जाती है, और जो खाने के अंदर अगर कोई केमिकल या कोई ऐसी ज़रात होती हैं जो आपके लिए नुकसानदेह हों, तो फिर वो अल्लाह के नाम की वजह से वो रहमत बन जाते हैं, सेहत व सलामती के ज़ामिन बन जाते हैं। इस तरह से खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना बहुत अहम है, क्योंकि इससे आपको शिफा मिलती है, सेहत मिलती है, सलामती होती है, और बीमारी तकलीफ़ से भी बंदा बच जाता है। और जब खाना आप ख़त्म करें, उसके बाद आप अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ें। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सकाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। आप कुछ नहीं पढ़ सकते तो अल्हम्दुलिल्लाह या अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहें। तो जो बंदा खाना, क्योंकि अल्लाह की तरफ से अल्लाह ने आपको ताकत दी, आपने कमाई की, उससे आपने खाने की चीज़ें ली, खाना बनाया, फिर आपने उसको खाया, गोया अल्लाह ताला ने ये सब आपको अता किया, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा करना है, क्योंकि उसी ने ये सब कुछ अता किया है। सूरह इब्राहीम की आयत नंबर 7 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जो बंदा शुक्र अदा करता है ना, उसको मैं ज़्यादा देता हूँ। यानी अगर आप चाहते हैं कि रिज़्क में इजाफ़ा हो, तो खाना बहुत अच्छा मिला करे, तो आप अल्हम्दुलिल्लाह खाने के बाद ज़रूर पढ़ा करें। तो खाने के बाद जब आप शुक्र अदा करेंगे, तो आपका खाना और ज़्यादा अच्छा आपको मिलता जाएगा, और खाने में जो कोई नुकसान है, शर फसाद है, या कोई ऐसी चीज़ है या शैतानी असरात हैं उसके अंदर, तो वो भी ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए आपने अल्हम्दुलिल्लाह खाने के बाद ज़रूर पढ़ना है, अल्लाह का शुक्र ज़रूर अदा करना है। तो इसका बड़ा फ़ायदा है, और जो शुक्र अदा करता है उसको अल्लाह बहुत देता है, और जो शुक्र अदा नहीं करता फिर अल्लाह उससे नेमतों को छीन भी लेता है। तो ये है, ये याद रखें। इसलिए शुक्र अदा करना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें जब आप कोशिश करें कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़रा ज़ोर से पढ़ें, ऊंची आवाज़ में। अगर आप इकट्ठे खा रहे हैं तो दूसरों को भी याद आ जाए, वो भी पढ़ लें अगर किसी ने नहीं पढ़ा। दाएं हाथ से खाना खाएं, और नमक से शुरू करें। अगर नमक पे ख़त्म करें तो आप में माशाल्लाह बीमारी जरासीम नहीं होंगे, क्योंकि नमक का मतलब है ये, अगर आपको ब्लड प्रेशर या ऐसी बीमारी या तकलीफ़ है, तो आप नमक का मतलब है कि आप हल्का, यानी कि आप उसको खा सकते हैं। ये नहीं कि इतना नमक वाला खाएं, थोड़ा सा मतलब है नमकीन, थोड़ा सा उसका बेहतर होता है। ये एंड पे भी फिर थोड़ा सा वो नमकीन वाला खा लें तो उसका बेहतर ये होता है कि वो जो खाना खाया है उसके शुरू और आखिर में अगर नमकीन खा लेते हैं, तो ये उसके अंदर जो एसिडिटी और अल्कलिनिटी होती है, वो बैलेंस हो जाती है, यानी न्यूट्रल हो जाता है, नॉर्मल हो जाता है। तो इसलिए जो है ना, खाने में वो कुछ चीज़ें अल्कलाइन होती हैं, कुछ एसिडिक होती हैं। तो वो जब आप नमक से शुरू करते हैं और नमक पे ही ख़त्म करते हैं, तो उसका मतलब है वो जो खाने में जो यानी एसिडिटी या अल्कलिनिटी होती है, वो फिर बैलेंस हो जाती है, न्यूट्रल हो जाती है। तो इसका फ़ायदा हो जाता है, फिर आपके लिए वो खाना वो सेहत व सलामती का ज़ामिन बन जाता है। उससे कोई आपको वो बदहज़मी भी नहीं होती और फ़ायदा होता है। हदीस में आया है कि आप जो है, आप छोटे छोटे निवालों के साथ खाएं और खूब चबा कर खाएं, क्योंकि अगर आप हिर्स के साथ खाएंगे, ज़्यादा खाएंगे, एकदम खाएंगे और ऐसे बग़ैर चबाए हुए निगल जाएंगे, तो वो आपके हाजमे को ख़राब कर देगा। तो इसलिए आप छोटे छोटे निवाले बनाएं और फिर उनको खूब चबाएं और इस तरह खाएं, तो आपके लिए ये सेहत व सलामती का ज़ामिन
کھانا بن جائے گا۔ اس لیے اس طرح کریں، اور کھانے میں کوئی عیب نہ نکالیں۔ اگر کھانے میں کوئی عیب ہے تو آپ اس کو نہ کھائیں اور چھوڑ دیں بس۔ یہ نہیں ہے کہ اس کو پھینک دیں، ادھر بے عزت بھی کریں یا اس کو روڈ طریقے سے تو وہ نہیں کرنا ایسے۔ تو اس طرح سے، اور آپ اپنے سامنے سے کھائیں، اور یہ نہیں ہے کہ کسی اور طرف سے منہ ماریں، جو سامنے ہے اس کو کھائیں اس طرح سے۔ اور بعض اوقات ایک بہتر طریقہ ہوتا ہے کہ جو کھانا ہوتا ہے نا، وہ اگر آپ ٹھوس کھانا ہر وقت کھائیں گے تو وہ بھی نقصان میں ہے۔ تو کھانے کا بہترین یہ ہوتا ہے سالن بنائیں، اس میں تھوڑا شورما رکھیں اور اس میں روٹی جو ہے نا وہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اس میں ڈال دیں، تو اس طرح کھائیں تو اس کو سرید کہا جاتا ہے، اور یہ بہتر ہوتا ہے، ہاضمہ بھی ٹھیک ہوتا ہے اور صحت کے لیے بھی بہتر ہوتا ہے، اور یہ سنت بھی ہے۔ اس لیے جو ہے نا یہ بہتر طریقہ ہے۔ اور روٹی کھانی ہے تو کنارے سے کھائیں، یہ نہیں ہے کہ اس کو آپ، اور روٹی کو آپ چھری سے کاٹیں نہیں، نہ کوئی اور چیز سے اس کو کاٹیں، دانتوں سے بھی نہ کاٹیں۔ ایسے جو ہے نا روٹی کو آرام سے ہاتھوں سے نوالے بنائیں چھوٹے چھوٹے، اور اس طرح کھاتے جائیں، اور اس طرح سے چبا چبا کے کھائیں۔ بہتر طریقہ یہی ہوتا ہے۔ اگر کوئی نوالا آپ کے منہ سے گر جاتا ہے تو اس کو اٹھا کے کھا جائیں، شیطان کے لیے نہ چھوڑیں۔ کھانا کھانے کے بعد اگر کھانا کچھ آپ کی انگلیوں کے ساتھ چمٹ جاتا ہے یا لگ جاتا ہے تو انگلیوں کو چاٹ لیں، تو یہ آپ کے لیے انزائم کا کام کریں گی اور ہاضمے میں مدد ہو جائے گی۔ اس طرح سے گرم کھانا جو ہوتا ہے وہ گرم کھانا نہ کھائیں، بلکہ تھوڑا سا اس کو ٹھنڈا ہونے دیں، ٹھنڈا ہو کے کھائیں تو پھر زیادہ بہتر ہے۔ کیونکہ گرم کھانے سے کیا ہوگا کہ آپ کے جب آپ کھانا کھائیں گے نا تو آپ کی گردن میں نیچے جو ہے نا ادھر فیرکس جو وہ ایسوفیگس ہوتی ہے، اس کے اندر کچھ ایسے جراثیم، ایسے بیکٹیریا یا ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ آپ کے کھانے کے لیے بہتر ہوتے ہیں، تو وہ آپ کے کھانے میں وہ یعنی ہاضمے میں اضافہ کرتے ہیں، ہاضمہ ٹھیک کرتے ہیں۔ لیکن آپ گرم کھانا کھائیں گے تو وہ مر جاتے ہیں، تو پھر اس لیے آپ گرم کھانا نہیں کھانا، آپ نے نارمل کھانا ہے، تو یہ بہتر طریقہ ہے۔ تو اس طرح سے، اور باقی یہ ہوتا ہے کہ کھانے میں پھونک نہیں مارنی، اور جو ہے پھونک مارنا کھانے میں اچھا نہیں ہے، کیونکہ پھونک جو ہوتا ہے نا وہ اس میں آپ، ایک تو آپ کی پھونک ہوتی ہے نا، ہوا ہوتی ہے نا، اور جو ہوا جو سامنے ہے اس ہوا کے اندر کچھ جراثیم بھی ہوتے ہیں۔ جب آپ پھونک مارتے ہیں وہ جراثیم بھی پھونک کے ساتھ وہ کھانے کے اندر چلے جاتے ہیں، پھر وہ آپ کے اندر جائیں گے، تو اس لیے پھونک مارنے کو منع کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ذرا احتیاط کریں اس کی، تو یہ نہ کیا کریں ایسے۔ اسی طرح اگر فروٹ ہیں یا کوئی آپ میوے کھا رہے ہیں تو طاق عدد میں کھائیں، تو طاق عدد میں اچھا ہوتا ہے، کیونکہ اس کی نسبت اللہ سے ہو جاتی ہے، پھر اللہ آپ کو وہ اس نسبت کی وجہ سے صحت و سلامتی عطا فرماتا ہے، تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ تو کھانا کھاتے وقت زیادہ پانی نہ پئیں، ایسا نہیں ہے کہ پانی ہی پیتے رہیں اور پھر کھانا کھاتے ہوئے زیادہ پانی پینا بھی ٹھیک نہیں ہے، تو اس لیے مناسب پئیں اور بہتر پئیں، اور کھانا کھانے کے اگر پہلے پانی پی لیں بہتر ہوتا ہے، درمیانے میں پی لیں بہتر ہوتا ہے، آخر میں نہ پئیں، تو بہتر یہی طریقہ ہے۔ تو اس لیے کہ وہ پھر کھانا جو ہوتا ہے نا اس کو آرام سے سکون سے وہ پانی جو اندر ہوتا ہے وہ کھانا پانی مل کر نا پھر وہ ہاضمے کا باعث بنتا ہے اس میں معدے میں جا کے۔ تو اس لیے جو ہے یاد رکھیں، اگر آپ کوئی کھجوریں کھا رہے ہیں یا کوئی ایسی چیز فروٹ کھا رہے ہیں جس کی گٹھلیاں ہیں، تو گٹھلیاں آپ نے علیحدہ وہ پلیٹ میں رکھیں، اور اس طرح یہ بہتر طریقہ ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا یہ اپنے کھانے کو ذرا صحیح طریقے سے کھائیں تو آپ صحت و سلامتی پائیں۔ آمین۔